नाजरीन आदाब। मुर्रखा 6 जनवरी 2026 मुताबिक 16 रजब उल मुरज्जब 1447 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। JNU के साबिक तलबा लीडर और सियासी कारकुन उमर खालिद को दहली फसादात से मुतालिक बड़ी साजिश के मामले में एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट से जमानत नहीं मिल सकी। उमर खालिद के मामले में अदालत उज़्मा ने न सिर्फ जमानत खारिज की बल्कि फितरी तौर पर आइंदा 1 साल तक के लिए उनकी रिहाई से मुतालिक इम्कानात भी बंद कर दिए हैं। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने दहली फसादात केस में उमर खालिद और शर्जील इमाम को जमानत देने से इनकार कर दिया, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में दीगर 5 मुल्जिमान गुलफिशा फातिमा, मीरान हैदर, शफाउर रहमान, मोहम्मद सलीम खान और शादाब अहमद की जमानतें मंजूर कर ली हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने पीर के रोज जहां वजीर आजम नरेंद्र मोदी से मुलाकात की और उन्हें अयोध्या के राम मंदिर की एक शबीह बतौर तोहफा पेश की। वजीर आजम के दफ्तर ने इस मुलाकात की इत्तला दी है। PMO ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर दोनों रहनुमाओं की मुलाकात की तस्वीरें शेयर की हैं। एक तस्वीर में मिस्टर योगी वजीर आजम को राम मंदिर की शबीह पेश कर रहे हैं। ये मुलाकात एक ऐसे वक्त में हुई है कि जब उत्तर प्रदेश असम्बली इंतखाबात में सिर्फ 1 बरस का वक्त रह गया है और रियासत में काबीना की तौसीए की गूंज भी सुनाई दे रही है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस से तेल की दरामदात के मामले में हिंदुस्तान पर दरामदी टैरिफ बढ़ाने की वार्निंग देते हुए इशारा दिया है कि वाशिंगटन इस मामले में फौरी कार्रवाई के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि वजीर आज़म नरेंद्र मोदी इस मामले पर उनकी नाराजगी से वाकिफ हैं। अपने हवाई जहाज पर इतवार को सहाफ़ियों से बात करते हुए मिस्टर ट्रंप ने कहा कि मिस्टर मोदी रूस के साथ तवानाई की तिजारत पर मेरी नाराजगी के बारे में जानते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मिस्टर मोदी बहुत अच्छे इंसान हैं और वो ये जानते थे कि मैं नाखुश हूँ। मुझे मुतमईन करना ज़रूरी था, क्योंकि वो अगर कारोबार करते हैं तो हम उन पर बहुत जल्द टैरिफ बढ़ा सकते हैं। ये वार्निंग ऐसे वक्त में आई है कि जब हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान तिजारती मुज़ाकरात भी जारी हैं। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने आलूदगी पर काबू पाने के पहले मकामी जहाज समुद्र प्रताप को कौम के नाम वक्फ किया, जिससे जहाज साजी और समंदरी सलाहियतों में खुद इन्हिसारी की तरफ मुल्क की एक बड़ी कामयाबी है। हिंदुस्तानी कोस्ट गार्ड का यह जहाज गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया था। 60% से ज्यादा मकामी मटेरियल के साथ तैयार समुद्र प्रताप हिंदुस्तान का पहला मकामी तौर पर डिजाइन किया गया आलूदगी कंट्रोल करने वाला जहाज है और कोस्ट गार्ड के बेड़े में सबसे बड़ा जहाज है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य की रहनुमाई में देही तरक्की का महकमा देही खवातीन को माशी और खुद कफील बनाने के लिए कारगर और मुअस्सिर तरीके से काम कर रहा है। दीनदयाल उन्नति योजना और कौमी देही रोजी रोटी मिशन के तहत खवातीन को सेल्फ हेल्प ग्रुप्स और कम्युनिटी तंजीमों के जरिए मुनज़्ज़म किया जा रहा है और उन्हें मुस्तकिल तौर से रोजी रोटी से जोड़ा जा रहा है। रोजी रोटी मिशन के तहत खवातीन को ज़राई और गैर ज़राई सरगर्मियों से जोड़कर लखपति दीदी बनने के मकसद को हासिल करने के लिए जंगी बुनियादों पर काम किया जा रहा है। बयान में बताया गया है कि दूध पैदा करने वाली कंपनियों ने भी देही खवातीन को बाअख्तियार बनाने में अहम किरदार अदा किया है। देही खवातीन की इज्तिमाई पहल न सिर्फ उनकी माशी हैसियत को मजबूत कर रही है, बल्कि रियासत में जामे तरक्की और खवातीन को बाअख्तियार बनाने के टारगेट को भी पूरा कर रही है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी ने आला तालीम, तहकीक और एकेडमिक ताउन को फ़रोग़ देने की समत एक अहम पेशरफ्त करते हुए आगरा की डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर यूनिवर्सिटी और आजमगढ़ की महाराजा सुहेलदेव स्टेट यूनिवर्सिटी के साथ मुफाहमती याददाश्त यानी MOU पर दस्तखत किए। इस मुफाहमती याददाश्त के तहत तदरीसी व तहकीकी ताउन, फैकल्टी और तलबा के तबादले, मुश्तरका तहकीकी मनसूबों, कौमी और बैनुल-अक़वामी सेमिनार, वर्कशॉप, तरबियती प्रोग्रामों और एकेडमिक सरगर्मियों के इनेकाद में बाहमी इश्तिराक अमल को फ़रोग़ दिया जाएगा। इस मुआहिदे के नतीजे में तीनों यूनिवर्सिटियों के दरमियान तालीमी हम आहंगी मुस्तहकम होगी और तलबा और असातिज़ा को तहक़ीक़ और इल्मी तरक्की के वसी मौक़े मैसर आएंगे। रूनी गेट से लेकर घंटाघर, छोटा इमामबाड़ा, हुसैनाबाद तक तजावुज़ात और ट्रैफिक की रुकावटों के मसले के हवाले से पुलिस की मुहिम के बाद आज नगर निगम ने भी तजावुज़ात मुखालिफ मुहिम चलाई, जिसके तहत छोटा इमामबाड़ा के आसपास की दुकानों का गैर कानूनी कब्जा साफ कर दिया गया। इस मुहिम में बड़े और असर व रसूख वाले दुकानदारों को भी बख्शा नहीं गया। जैसे ही नगर निगम की टीम पहुंची, दुकानदारों में बेचैनी शुरू होगी, लेकिन आज की मुहिम में सड़क तक फैलने वाले बड़े दुकानदारों का सामान कम और छोटे दुकानदारों का सामान ज्यादा जब्त किया गया है। तजावुज़ात मुखालिफ मुहिम से मकामी शहरियों में खुशी देखी जा रही है, क्योंकि उन्हें आने जाने में आसानी होने लगी है। बताया जा रहा है कि हुसैनाबाद ट्रस्ट भी दुकानदारों को झटका दे सकता है।
اتر پردیش کے وارانسی میں غیر قانونی طور پر مذہب تبدیل کروانے والے 4 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق مکیش، کرشن کمار موریہ، اویناش جوزف اور روی جوزف کو گرفتار کیا گیا ہے۔ وشو ہندو پریشد کے ضلع سطح کے ذمہ دار نے اطلاع دی تھی کہ گرام دنیا پور میں کچھ لوگ غریب، بے سہارا اور معاشی طور پر کمزور خواتین و مردوں کی مجبوری کا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ان پر الزام ہے کہ یہ افراد لوگوں کو ورغلا کر اور توہم پرستی پھیلا کر انہیں مسیحی مذہب یعنی عیسائی مذہب اختیار کرنے کے لیے اکسا رہے تھے۔ عہدنامہ میں شاہ جہاں نما خبروں کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فلوریڈا سے واپسی پر طیارے میں گفتگو میں کہا کہ اگلا ہدف کولمبیا کے صدر پیٹرو ہوں گے۔ ان کی کوکین کی فیکٹریاں ہیں جہاں وہ کوکین بناتے ہیں۔ ٹرمپ نے کہا گستاو پیٹرو کوکین کو امریکہ میں فروخت کرتے ہیں، ان کے لیے بہتر ہوگا کہ سمجھ جائیں ورنہ وہ اگلا نشانہ ہوں گے۔ امریکی صدر نے کہا کہ میکسیکو کو بھی اپنا نظام درست کرنا ہوگا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وینزویلا پر چڑھائی کے بعد گرین لینڈ پر نظریں جما دی ہیں۔ امریکی صدر نے اٹلانٹک میگزین کو انٹرویو دیتے ہوئے گرین لینڈ پر امریکی قبضے کا ارادہ ظاہر کیا ہے۔ یہ بات نکولس مادورو کو گرفتار کرنے اور یہ کہنے کے بعد سامنے آئی ہے کہ امریکہ وینزویلا کو چلائے گا۔ وینزویلا کے اعلیٰ سرکاری عہدیدار نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ کی جانب سے کیے گئے حملے میں 40 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق وینزویلا کے ایک سینئر عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ امریکی حملے میں ہلاک ہونے والوں میں شہری اور فوجی اہلکار دونوں شامل ہیں، جبکہ امریکی حکام نے حملے میں کسی ہلاکت کی تصدیق یا تردید نہیں کی ہے۔ ایران کے چیف آف جنرل اسٹاف میجر جنرل موسوی نے کہا ہے کہ امریکہ اور صہیونی حکومت 12 روزہ جنگ میں شکست کے بعد ملک میں بدامنی اور فسادات پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مہر خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق ایرانی چیف آف جنرل اسٹاف میجر جنرل موسوی نے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور صہیونی حکومت کی تمام تر توجہ اس بات پر مرکوز ہے کہ نرم جنگ کے ذرائع استعمال کرتے ہوئے ملک میں بدامنی اور فسادات پیدا کیے جائیں تاکہ مسلط کی گئی 12 روزہ جنگ میں ہونے والی شکست کا ازالہ کیا جا سکے۔ انہوں نے مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ جب امریکہ اور صہیونی حکومت اس بے نتیجہ جارحیت سے مایوس ہو گئے اور انہیں اس مسلط کردہ 12 روزہ جنگ میں واضح شکست کا سامنا کرنا پڑا تو انہوں نے ایک نیا منصوبہ ترتیب دیا جس کے تحت نرم جنگ کے ہتھ کنڈے اور معاشی دباؤ استعمال کرتے ہوئے ملک میں عدم تحفظ اور بدامنی پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق تہران میں حالیہ فسادات کی آڑ میں تخریبی سرگرمیوں میں مصروف موساد سے وابستہ ایک ایجنٹ کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم نے، جس کا تعلق جرمنی میں مقیم ایک تنظیم سے ہے، بتایا کہ اس نے اپنی جاسوسی سرگرمیوں کا آغاز انسٹاگرام سے کیا جہاں وہ مخصوص پوسٹ کو پسند کرنے والے افراد کی نشاندہی کرتا تھا۔ ایرانی سیکیورٹی فورسز نے ملزم کو اس وقت رنگے ہاتھوں گرفتار کیا جب وہ تہران میں ہنگامہ آرائی کرنے والے افراد کے درمیان چھپ کر کارروائیاں کر رہا تھا۔ ملزم کے اعترافات کے مطابق اسے بھرتی کرنے، تربیت دینے اور موساد کے عناصر کے ساتھ رابطے کے لیے جدید طریقے استعمال کیے گئے تھے۔ مہر خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق ایرانی چیف جسٹس نے آج غیر معمولی عدالتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کرنسی کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والے معاشی مسائل پر گفتگو کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ قومی احتسابی ادارے نے گزشتہ ایک ماہ کے دوران حکومت، پارلیمان اور نگراں اداروں کے تعاون سے زر مبادلہ کے بحران کا تفصیلی جائزہ لیا ہے، جس کے نتیجے میں 17 نکاتی جامع رپورٹ مرتب کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مارکیٹ کنٹرول اور زر مبادلہ میں استحکام کے لیے متعلقہ اداروں پر مشتمل ایک خصوصی کمیٹی بھی تشکیل دی گئی ہے۔ چیف جسٹس نے حالیہ واقعات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ دشمن عناصر ملک میں بدامنی پھیلانے کی ناکام کوششیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ اسلامی جمہوریہ ایران احتجاج کرنے والے شہریوں اور تخریب کار عناصر کے درمیان واضح فرقہ قائل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام ذمہ دار حکام پر لازم ہے کہ وہ بازاروں، مساجد، جامعات اور عوامی اجتماعات میں جا کر عوام کے تحفظات سنیں، شکوک و شبہات کا ازالہ کریں اور اپنے طرز حکمرانی کے حوالے سے جواب دے رہے۔ عہدنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے عہدنامہ.com پر وزٹ کریں۔